नाज़रीन, आज 9 जून और इतवार का रोज़ है और आपकी खिदमत में स्वीडन की डायरी पेश की जा रही है, जिसमें हफ्ते भर की अहम खबरें, रिपोर्ट्स और यहाँ पे स्वीडन में होने वाले अहम वाक़यात हैं, उन तमाम की तफसीलात जो है वो शामिल हैं। आपका शुक्रिया कि आप मेरे इन व्लॉग्स को पसंद करते हैं, और अगर आप ये समझते हैं कि ये आपके लिए मुफीद हैं, तो जिन अहबाब ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो इसको सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें ताकि अपडेट्स उनको मिलते रहें। और साथ आपसे ये भी गुजारिश है कि आप समझते हैं कि ये सिलसिला मुफीद है, तो अपने दोस्त अहबाब को भी बताइए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा सर्कल तक ये आवाज़ जो है वो पहुँच सके। तो अब चलते हैं हम जनाब स्वीडन की डायरी की तरफ। तो सबसे पहले ये है कि जनाब ज़िल-हज का चाँद जो है वो नज़र आ गया है, और तमाम अहले इस्लाम को इसकी मुबारकबाद। और स्वीडन में ईद उल अज़हा इंशाअल्लाह 16 जून इतवार के रोज़ जो है मनाई जाएगी, और चूँकि इतवार के रोज़ छुट्टी के रोज़ ईद आ रही है, तो ये मज़ा जो है और भी दोबाला होगा। और वैसे भी जो स्टूडेंट्स हैं, बच्चे हैं, उनको तो वैसे ही छुट्टियाँ हैं, तो इसका मतलब ये ईद जो है वो खूब जो है वो ज़बरदस्त मनाई जाएगी। उसके बाद जनाब दूसरी खबर ये है कि आज 9 जून को स्वीडन में यूरोपीय यूनियन के इंतखाबात हो रहे हैं। तो अगर आपने अभी तक वोट नहीं डाला, तो आपके पास वक़्त है आज, जो है वो मेरे ख़्याल 9 बजे तक शायद आप वोट डाल सकते हैं, जाके अपने इलाके में चेक कर लीजिए। अगर आप अपने इलाके में नहीं हैं, और अगर आपके पास फिर भी वो जो आपको बैलेट कार्ड आया था अगर है, तो आप कहीं भी स्वीडन में वोट डाल सकते हैं। तो वोट ज़रूर डालिए, जिस पार्टी को भी आप समझते हैं, जिस कैंडिडेट को अच्छा समझते हैं, उसको ज़रूर वोट दीजिए। ये आपकी आवाज़ जो है वो पूरे यूरोप तक जाएगी। और यूरोपीय यूनियन जो है वो स्वीडिश पार्लियामेंट से थोड़ा डिफरेंट है। स्वीडिश पार्लियामेंट में जमातें जो हैं वो अपने लोग जो होते हैं उनको पाबंद करती हैं कि उस पॉलिसी के मुताबिक बात करें। लेकिन यूरोपीय यूनियन में कोई भी मेंबर पार्लियामेंट अपनी मर्जी से आवाज़ बुलंद कर सकता है। तो अगर एक शख्स भी आपका नुमाइंदा वहाँ गया, तो पूरी यूनियन में आपकी बात हो सकेगी। इसके बाद जनाब ये है कि यहाँ जून में जो है आजकल जो जिम्नाजियम यानी कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं, वो ग्रेजुएशन के बाद बड़ा जुलूस निकाल रहे हैं, जिसको फ्लॉग कहते हैं। स्टूडेंट पार्टीज भी हो रही हैं, लेकिन उनमें एहतियात की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि ये जो हफ्ता गुजरा है इसमें मंगल के रोज़ वहाँ योतेबोरी में एक एक्सीडेंट हुआ, जिसमें 9 तलबा जो है वो उस ट्रक से गिर गए और ज़ख्मी हुए। तो बहरहाल ये नौजवान जो है वो ज़रूर खुशी मनाएं, हल्ला गुल्ला करें, लेकिन एहतियात का दामन जो है वो हाथ से नहीं जाने देना चाहिए। और फिर स्वीडन में मई का महीना खासा गर्म रहा, खूब गर्मी आई, 25 टेम्परेचर से ऊपर तक चला गया। लेकिन अब जो है वो कुछ शिद्दत में कमी आई, और 10 दिन तक शायद यही सिलसिला जो है वो जारी रहेगा। एक अफसोसनाक खबर है स्वीडन के दूसरे बड़े शहर गोथनबर्ग से, जहाँ पे एक आर्टिस्ट था गमीनो, उसको जनाब जो है वो कत्ल कर दिया गया एक पार्किंग में। वो म्यूज़िक में वो रैप करता था, और पुलिस ने 2 अफराद को गिरफ्तार किया है, और अभी मज़ीद तफ़सीलात का जो है वो इंतज़ार है। इसके बाद जनाब ये है कि आपको पता है कि गज़ा में इसराइल की जानिब से जो इंतहाई इंसानियत सोज़ ज़ुल्म जारी है, उसके खिलाफ पूरी दुनिया आवाज़ें बुलंद कर रही है। स्टूडेंट्स ने पूरी दुनिया में, अमेरिका में आवाज़ शुरू की, और यहाँ स्वीडन की यूनिवर्सिटीज़ में भी और यहाँ भी जो रॉयल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी KTH है, कल यहाँ पे स्टूडेंट्स एक इमारत में उन्होंने अपने आप को जो है वो कह लें मकीद कर लिया, और वो वहाँ से निकल नहीं रहे थे। फिर पुलिस गई, और पुलिस ने कुछ 20 तलबा को जो है वो गिरफ्तार किया, और उनका मुतालबा था कि यूनिवर्सिटी जो है वो इसराइल के साथ तमाम किस्म के तालीमी और तहकीकी जो रवाबत है उनको ख़त्म करें। बहरहाल फ़लस्तीनियों की आवाज़ जो है वो यहाँ पे काफ़ी जो है वो बुलंद हो रही है। और इसके बाद जनाब ये है कि स्वीडन में जो महकमा सेहत की नर्सें हैं, और इसमें जो बाकी मुतल्लिका स्टाफ है, इसमें जो लैब्स वगैरह में काम करते हैं, वो लोग भी शामिल हैं। उनकी हड़ताल जारी है, और वो अपने बेहतर औकात कार के लिए स्ट्राइक कर रहे हैं। कहते हैं जी हमें काम बहुत ज़्यादा करना पड़ता है, हमें रेस्ट कम मिलती है। और 2000 के करीब नर्सेज जो हैं, इन्होंने अप्रैल से ये सिलसिला शुरू किया हुआ है, और वो अपने मुतालबात के हक के लिए जो है वो स्ट्राइक कर रहे हैं। उसके बाद जनाब अफसोसनाक खबर आपको पता है पिछले हफ्ते हुई थी। पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले 2 नौजवान जो यहाँ पे थे, सैयद आरिफ ज़ैदी और सलमान नसीम, उनका एक हादसे में इंतकाल हो गया। वो पानी में डूब गए थे, जिनकी कल नमाज जनाजा अदा की गई, और उनके जस्ते खाकी जो हैं वो स्वीडन से पाकिस्तान उनके आबाई घरों में तदफीन के लिए रवाना किए गए।
لوگوں کی ایک بڑی تعداد نے اس نماز جنازہ میں شرکت کی، لیکن اس کے ساتھ ہی یہاں پہ یہ ہے کہ یہاں ڈوبنے کے واقعات اور بھی بہت سے ہوئے ہیں۔ ویخو کا علاقہ ہے، وہاں پہ ایک 55 سالہ شخص جو ہے وہ اتوار کے روز وہ ڈوب کے اس کی جو ہے وہ موت واقع ہو گئی، اور پھر کھرونا میں بھی 2 افراد ڈوب رہے تھے لیکن ان کو بچا لیا گیا، ہسپتال پہنچایا گیا، وہ کافی ان کی حالت خراب تھی۔ تو یہ ڈوبنے کے بہت واقعات ہوتے ہیں، جب گرمی آتی ہے لوگ نہانے کے لیے جاتے ہیں، لیکن جن لوگوں کو تیراکی نہیں آتی ان کو جو ہے وہ بہت احتیاط کرنی چاہیے اور گہرے پانی میں نہیں جانا چاہیے، اور بہتر یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو جو ہے وہ اگر تیراکی نہیں جان آتے تو ان کو پانی میں اترنا ہی نہیں چاہیے۔ پچھلے سال سویڈن میں 73 لوگ جو ہے وہ پانی میں ڈوب کے موت کے منہ میں چلے گئے تھے، یہ کافی بڑی فگر ہے۔ تو بہرحال یہ ایک افسوسناک جناب خبر ہے۔ اس کے بعد یہ ہے کہ سویڈن کی مسلح افواج کے سربراہ کی تبدیلی ہو رہی ہے، اور 1 اکتوبر سے لیفٹیننٹ جنرل میکائل کلاسون مسلح افواج کے نئے سربراہ جو ہیں وہ مقرر کیے گئے ہیں، اور موجودہ جو فوج کے سربراہ ہیں جنرل میکائل بیدن، وہ جناب ریٹائر ہو رہے ہیں 30 سپتمبر کو۔ انہوں نے تقریباً 10 سال تک سویڈن کی مسلح افواج کی سربراہی کی ہے، اور جو نئے سربراہ ہیں ان کے لیے وزیر اعظم اولف کرسٹرسن نے کہا ہے کہ سیاسی قیادت کی جانب سے بھی ان کو تمام تر حمایت حاصل ہے، اور جو متوقع مسلح افواج کے سربراہ ہیں میکائل کلاسون، انہوں نے روس کو سویڈن کی سلامتی کے لیے سب سے بڑا خطرہ جو ہے وہ قرار دیا ہے۔ یہ جو مسلح افواج کے نئے سربراہ ہیں یہ جناب 1989 میں لیفٹیننٹ کے طور پہ سویڈن کی مسلح افواج میں جو ہے وہ شامل ہوئے، اور اس کے بعد پھر جناب یہ 2020 میں بریگیڈیئر جنرل بنائے گئے۔ تو اس طرح سے انہوں نے ترقی کر کے اب جو ہے وہ مسلح افواج کے سربراہ بن گئے ہیں، اور مختلف اہم عہدوں پہ انہوں نے کام بھی کیا ہے۔ اس کے بعد کسٹمز کے حوالے سے ایک بڑی اہم خبر ہے، اور یہ آپ لوگوں کو اطلاع دینی ہے۔ اکثر لوگ جو ہیں وہ سویڈن میں پارسل منگواتے ہیں، پیکٹ منگواتے ہیں مختلف ملکوں سے، اور خصوصاً جو یورپ کے باہر سے پیکٹ آتے ہیں ان کے لیے بڑی پرابلم ہے۔ سویڈن کی جو کسٹمز کا محکمہ ہے اس نے تقریباً 26,000 پارسل جو ہے وہ روکے ہوئے ہیں، ان کو چیک کر رہے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر ان پارسل میں کوئی بھی چیز یا کسی چیز کا کوئی حصہ جو ہے وہ روس سے تعلق رکھتا ہو، روس میں بنایا گیا ہو، روس کی فرم سے اس کا تعلق ہو، تو اس کو کلیئر نہیں کرتے۔ اس میں آپ کو واقعہ بتاتا ہوں، ہم نے بھی ایک چیز منگوائی اور اس میں ایک میٹل کی بہت معمولی سی چیز لگی ہوئی تھی، تو وہ جناب یہاں پہ کسٹمز والوں نے روک لیا، اور انہوں نے کہا جی کہ اس میں یہ جو میٹل ہے یہ آپ کو سرٹیفکیٹ دینا پڑے گا کہ یہ نہ روس کی کمپنی کا ہے، یہ نہ روس سے آیا ہے، اس کا روس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو میں نے کہا جی ہم نے تو پارسل پاکستان سے منگوایا ہے اور اس سے کیا لنک؟ انہوں نے کہا جی نہیں، ہمیں جو ہے جس نے پارسل بھیجا ہے اس شخص کی طرف سے بھی، جنہوں نے یہ چیز بنائی ہے اس کمپنی کی طرف سے بھی، وہ سرٹیفکیٹس اور آپ کی طرف سے بھی ہمیں یہ ایشورٹی ہونی چاہیے، پھر ہم وہ کلیئر کریں گے۔ تو تب انہوں نے کلیئر کیا۔ تو اگر آپ پارسلز کو ایسے منگوا رہے ہیں فیوچر میں یورپ کے باہر سے، تو یہ آپ کے ذہن میں رہنا چاہیے کہ اس طرح سے ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد جناب یہ ہے کہ یہاں پہ جو انٹرنیشنل انگلش سکولز کی جو چین ہے، انہوں نے جناب 7.7 ملین حکومت سے غلط طریقے سے لیے تھے، جو خیال امداد کے طور پہ یا اسکولوں کی حکومت یہاں پہ ہیلپ کرتی ہے، اب ان کو جو ہے وہ واپس کرنے پڑے ہیں، کیونکہ انہوں نے یہ غلط جو ہے وہ طریقے سے یہ حکومت سے پیسے لیے تھے۔ اور آخری خبر یہ ہے کہ جناب کرونو بیری لین، جس کا ویخو جو ہے وہ کیپٹل ہے، اس کی جو گورنر ہے ماریا ارنہولم، انہوں نے سرکاری ٹرانسپورٹ کو پرائیویٹلی جو یوز کیا، تو ان کے خلاف جو ہے وہ میڈیا میں خبریں آئیں، اور اس پہ انہوں نے اپنی شرمندگی کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے کہا جی کہ میں نے بہت غلط کیا ہے، لیکن اب ان کے خلاف تحقیقات شروع ہو گئی ہیں اور ان کو سرکاری ٹرانسپورٹ کی فراہمی بند کر دی گئی ہے۔ مبینہ طور پہ بتایا جاتا ہے کہ 2000 کلومیٹر تک کے لیے انہوں نے وہ سرکاری جو گاڑی تھی اپنے ذاتی کاموں کے لیے استعمال کی، لیکن یہاں پہ جو ہے وہ جب اس طرح سے معاملہ سامنے آ جائے تو پھر وہ منطقی انجام تک ضرور پہنچتا ہے۔ تو یہ تھا جناب آج 9 جون کے روز گزرے ہوئے ہفتے کی سویڈن کی اہم خبریں، رپورٹس کا خلاصہ۔ یہ آپ کو کیسا لگا سلسلہ؟ اس حوالے سے اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے، اپنا خیال رکھیے اور مجھے دیجیے اجازت۔